अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, इमरान खान का लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ रवां दवा है। आज इमरान खान के लॉन्ग मार्च का 5वां दिन है। इमरान खान ने आज गुजरांवाला से अपने लॉन्ग मार्च का आगाज़ किया और इस वक्त इमरान खान का लॉन्ग मार्च रीशेड्यूल होने के बाद अगरचे उसकी रफ्तार कम हो गई है, लेकिन बहरहाल उसकी मंजिल इस्लामाबाद है और इस्लामाबाद के अंदर जो हदफ और एजेंडा है वो इख्तिदार के ऐवानों में बैठे हुए काबिज़ और जालिम लोगों से निजात हासिल करना है और पाकिस्तान को हकीकी मानों में आज़ाद करवाना है। नाज़रीन किराम, बताया जाता है कि इमरान खान के साथ पसे पर्दा राबते किए जा रहे हैं कि आप लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद ना लेकर आएँ, उसे पहले ख़त्म कर दें। और इमरान खान भी इंतज़ार कर रहे हैं कि कुछ मज़ीद मोहलत दे दी जाए और फिर नए आर्मी चीफ़ की समरी मूव होनी है। उस हवाले से भी बहुत सी चीज़ों को देखा जा रहा है। इमरान खान भी इंतज़ार कर रहे हैं कि वो पहल करें और नए आर्मी चीफ़ की समरी मूव कर दें, फिर उसके बाद हालात का जायज़ा लेकर फिर मज़ीद चीज़ें तय की जाएंगी। लेकिन ये बात साबित है कि इमरान खान अपने मिशन से पीछे हटने वाले नहीं हैं। उनके बकौल और उनके खिलाड़ियों के बकौल इमरान खान ने कश्तियाँ जला दी हैं और सर पर कफन बांध रखा है और वसीयत भी लिखवा दी है। अब वो पीछे नहीं हटेंगे। वो इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हुए जालिम, काबिज़ और चोर और डाकू लोगों से निजात हासिल करेंगे। दूसरी तरफ नाज़रीन किराम, मुकम्मल साजिश है और ये साजिश इमरान खान बार बार बता रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर मशरक़ी पाकिस्तान की तरह की नई साजिश रचाई जा रही है। इस हवाले से उन्होंने गुजरांवाला में जो खिताब किए है उसके अंदर इमरान खान ने कहा कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी ये इमरान खान की जमात पीटीआई को फ़ौज से लड़ाने की साजिश कर रहे हैं, अवाम को फ़ौज से लड़ाने की साजिश कर रहे हैं। इमरान खान ने कहा कि मैंने मुल्क को टूटते देखा था। पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात का ताल्लुक़ मशरक़ी पाकिस्तान से था जो इलेक्शन जीत गई थी, लेकिन मशरक़ी पाकिस्तान के अवाम को उनका हक़ नहीं दिया गया क्योंकि यहाँ एक सियासतदान ने अपनी कुर्सी के लिए साजिश करके उन्हें उनका हक़ नहीं दिया। उसने फ़ौज को उस पार्टी के ख़िलाफ़ खड़ा कर दिया जिसके नतीजे में मुल्क टूट गया। उन्होंने कहा कि आज फिर लंदन में बैठा भगोड़ा नवाज शरीफ और मुल्क की सबसे बड़ी बीमारी आसिफ जरदारी मिलकर साजिश कर रहे हैं कि मुल्क की सबसे बड़ी जमात पीटीआई और फ़ौज और एस्टेब्लिशमेंट को एक दूसरे के ख़िलाफ़ खड़ा करें। यह मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश है। सारे चोरों का मकसद फ़ौज का पीटीआई से टाकरा कराना है। इमरान खान ने कहा कि आसिफ जरदारी के पीछे सिंध आ रहा हूँ। नवाज शरीफ, तुम्हें भी चैलेंज करता हूँ कि तुम वापस आओ, इलेक्शन लड़ो, मैं तुम्हें तुम्हारे हलके में जाकर तुम्हें मारूंगा और तुम्हें हराऊंगा। इमरान खान ने कहा कि इमरान खान का कहना था कि मैं नवाज शरीफ नहीं कि पाकिस्तान से, मुल्क से फ़रार हो जाऊं, मेरा जीना मरना पाकिस्तान में है। नवाज शरीफ ने मेडिकल रिपोर्ट्स में भी धांधली की और बाहर गए। इमरान खान ने कहा कि सब मिलकर डाकू नवाज का इस्तकबाल करेंगे और सीधा एयरपोर्ट से अडियाला जेल लेकर जाएंगे। हमारी तहरीक सारी कौम चीफ जस्टिस की तरफ देख रही है कि आपने मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम करनी है। नाज़रीन किराम, इस वक्त इमरान खान के लॉन्ग मार्च में अवाम का जमे गफ़ीर है और अवाम जहाँ भी इमरान खान जाते हैं लोग सड़कों पर निकल आते हैं। अब ऐसी ऐसी तस्वीरें आ रही हैं कि 70 साल के बूढ़े हैं, वो पैदल और साइकिलों पर जो चल नहीं सकते, वो माजूर लोग भी इमरान खान के मार्च का हिस्सा हैं। ख़वातीन, बच्चे, फैमिली सब मार्च का हिस्सा हैं। और इमरान खान का ये जो लॉन्ग मार्च है ये रेफरेंडम है। दुनिया के 200 बड़े मीडिया चैनल्स और मीडिया नेटवर्क्स और अखबारात इमरान खान के लॉन्ग मार्च को कवरेज कर रहे हैं। तो ऐसे में अगर पाकिस्तान के इदारे या एस्टेब्लिशमेंट या ब्यूरोक्रेसी या अदलिया या जो भी निज़ाम है, अगर वो इस मार्च को कुचलने का फ़ैसला करता है तो ये अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ होगा। अब नाज़रीन किराम, बात करेंगे इमरान खान के जमात के 74 साला बुज़ुर्ग खिलाड़ी आज़म सवाती ने आज एक मरतबा फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आज़म सवाती की जानिब से एक मरतबा फिर पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ़ से मुतालबा किया गया है। आज़म सवाती ने कहा कि मैं ज़िंदा लाश हूँ, मुझे नंगा करके मारा गया, मेरी वीडियोस बनाई गई और फिर कहके लगाए गए और मेरा मजाक उड़ाया गया। उन्होंने कहा कि मेरी पोतियों के सामने मुझे मारा पीटा गया और अब सबूत ज़ाया करने की कोशिश हो रही है। उन्होंने कहा कि मैं सेनेट का, जो कि पाकिस्तान का ईवान बाला है, उसका मेंबर हूँ और मेरा कसूर ये था कि मैंने एक ट्वीट किया था और उस ट्वीट पर मुझे गिरफ़्तार करके मुझे मारा गया। उन्होंने कहा कि मैं जनरल बाजवा साहब आपसे मुतालबा करता हूँ और कसम खा कर कहता हूँ कि मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ।
آپ مجھے انصاف دلاؤ، میں اپنے ہر فورم پر اپنا مقدمہ لڑوں گا اور انٹرنیشنل فورم پر آواز اٹھاؤں گا، اور پاکستان کی عدالتوں میں بھی یہ مقدمہ لڑ رہا ہوں۔ جو میرے 2 مجرم ہیں، اداروں سے ان کا تعلق ہے، ان کو گرفتار کر کے ان کو عہدوں سے ہٹایا جائے اور ان سے مجھے انصاف دلوایا جائے۔ یہ ناظرین اکرام اعظم سواتی کی جانب سے جو تازہ پریس کانفرنس کی گئی، آپ جانتے ہیں کچھ عرصہ قبل اعظم سواتی نے ایک ٹویٹ کیا تھا اور اس میں پاکستان کے آرمی چیف جنرل باجوہ کو بلیم کیا تھا، اور پھر اس کے بعد انہیں پکڑ لیا گیا تھا اور پھر بتایا جاتا ہے کہ ان کو مارا پیٹا گیا تھا۔ اب عمران خان بھی یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر لاقانونیت کی انتہا یہ ہے کہ بزرگ لوگوں کو، یعنی بزرگ سینیٹرز کو بھی مارا پیٹا جاتا ہے۔ اور اب عمران خان نے آج بھی لانگ مارچ کے اندر یہ بات کہی ہے کہ اعظم سواتی کی لوگوں کو پریس کانفرنس سن لینی چاہیے کہ کس طرح سے اس پر تشدد ہوا اور کیسے اس پر ظلم ہوا۔ اور اسی طرح سے عمران خان نے کہا کہ شہباز گل اور دیگر لوگوں پر بھی ظلم کیا گیا، اور ان پر جب تشدد کیا جاتا تھا تو ان کو کہا جاتا تھا کہ جو حشر تمہارے ساتھ ہو رہا ہے، یہ حشر ہم عمران خان کے ساتھ بھی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ڈرایا جاتا ہے، ہمیں دھمکایا جاتا ہے۔ اس حوالے سے ناظرین کرام عمران خان نے کہا کہ اب عوام خوف کی زنجیریں توڑ چکی ہیں، اب عوام یہ بھیڑ بکریاں نہیں ہیں، ہمیں انسان نہیں سمجھا جاتا ہے، کیا کوئی آئین سے بالاتر ہے، کیا کوئی قانون سے بالاتر ہے، لہٰذا ہم قانون کی بالادستی کے لیے اور انصاف کی بالادستی کے لیے ہر حد تک جائیں گے۔ دوسری جانب ناظرین کرام جو شہباز گل ہیں، ان کا نام حکومت کی جانب سے اس سی ایل میں ڈال دیا گیا ہے تاکہ شہباز شریف ملک سے باہر نہ جا سکیں۔ اس پر شہباز گل نے کہا ہے کہ میں امریکہ چھوڑ کر پاکستان آیا تھا اور میں نے اپنی عیش و عشرت پاکستان کے لیے اور پاکستان کو حقیقی معنوں میں آزادی کے لیے اپنی عیش و عشرت چھوڑی تھی۔ مجھ پر تشدد ہوا، مجھ پر ظلم ہوا، اگر مجھے پاکستان چھوڑ کر جانا ہوتا تو میں پہلے چلا جاتا، لیکن میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا جب تک کہ ہم اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچ جاتے۔ ناظرین کرام آپ جانتے ہیں عمران خان کے حوالے سے اور ان کے کھلاڑیوں کے حوالے سے بڑے بڑے دعوے کیے جاتے تھے کہ شہباز گل سب سے پہلے پاکستان چھوڑ کر جائیں گے، زلفی بخاری سب سے پہلے پاکستان چھوڑ کر جائیں گے، باقی لوگ پاکستان سے پہلے بھاگیں گے، لیکن ان لوگوں نے ثابت کیا کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ جو لوٹا ہوا، جس نے عمران خان کو دھوکہ دیا، جس نے عمران خان کے ساتھ برا سلوک کیا، آج وہ عبرت کا نشان بن گیا ہے۔ بہرحال ناظرین کرام آخر میں اعظم سواتی کے وہ الفاظ سنانا چاہتا ہوں جو انہوں نے خود اپنی پریس کانفرنس کے اندر کیے ہیں، تاکہ آپ کو پتہ چلے، ان کی زبانی آپ سنیں کہ وہ خود کیا کہتے ہیں کہ ان پر کیا تشدد اور کیا ظلم ہوا ہے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے سبسکرائب کر لیں، ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے فالو کر لیں، لائک کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نامی کا ذریعہ میں نہیں بن رہا، سیاست نہیں کر رہا، میں اپنے انسانی حقوق کی پاسداری کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں۔ میں ایک زندہ لاش ہوں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آئندہ کسی میری وجہ سے، میرے اس عمل کی وجہ سے، میری اس قربانی کی وجہ سے، میرے خاندان کی قربانی کی وجہ سے، اس کرب سے شاید آنے والے کسی صحافی کی، کسی شہری کی، کسی پروفیسر کی، کسی جرنیل کے کپڑے جو ہے نہ اترے۔ میں اس لیے یہ جنگ لڑ رہا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میں ارشد شریف کی طرح باجوہ صاحب شہید نہیں ہوا، میں زندہ ہوں۔ اپنے آدمی میرے پاس بھیجیں تاکہ وہ تفتیش کر سکیں کہ اتنا گھناؤنا کھیل پاکستان کے سینیٹر کے ساتھ، سینیٹر کے ساتھ کس نے کیا ہے۔ اب میں آتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ سے گزارش کرتا ہوں، میں اپنے اور اپنے خاندان کی طرف سے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت اور پاکستان کے سب سے بڑے جج اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے ہیومن رائٹ کی سیل کے اندر میرا کیس کھول دیا، اور میں نے جس طرح کلمہ پڑھ کے کہا، اس لیے کہ میں قبر کے اتنا نزدیک ہوں اور اللہ تعالیٰ نے مجھے مالی طور پر اتنا چیف جسٹس صاحب مجھے دیا ہے